बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान के बाद इराक भी एक्शन में आ गया है। जहां नाज़रीन इसराइल को एक बड़ा झटका लग गया है, किस तरह से इसराइल के खिलाफ कार्रवाई की गई है, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई है कि ईरान ने अगले 3.5 साल तक इसराइल के खिलाफ जंग करने के लिए 100 अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज जो हैं उनको एक्टिव कर दिया है। जिसके बाद अब ताज़ा तरीन अपडेट क्या है, ईरान की जानिब से कुछ ताज़ा तरीन अटैक्स जो हैं वो किए गए हैं, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक बार फिर एक सच्चा और अच्छा हमसाया होने का सबूत दिया है। अमरीकी मुखालफत के बावजूद एक बड़ा कदम ईरान के हक में पाकिस्तान ने उठा दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त ईरानियों की जानिब से शुक्रिया अदा किया जा रहा है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत अजीब हो रही है। इस वक्त नाज़रीन इसराइल जो है वो चूँकि अरसा दराज से ये चाह रहा था कि वो ईरान के साथ जंग लड़े, ईरान के ख़िलाफ़ हमले करे, लेकिन ईरान की जानिब से किए जाने वाले हमलों में जितने बड़े पैमाने पे इसराइल का नुकसान हो रहा है और हो चुका है, इसके बाद यूं कह लीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो जो बातचीत कर रहे हैं कि जी नेगोशिएशन करें, बातचीत के जंग बंदी की बातचीत करें, तो वो ऐसे नहीं की जा रही है। आपको याद होगा कि जिस तरह से पाकिस्तान ने भारत के साथ किया था तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फौरी तौर पे सीज़ फायर करवाने आ गए थे। अदरवाइज अगर पाकिस्तान को मार पड़ रही होती तो डेफिनेटली अमेरिका जो है वो बातचीत के लिए ना आगे बढ़ता। और इसी तरह अगर इसराइल जो है वो ईरान को नुकसान पहुंचा रहा होता मुसलसल, तो भी अमेरिका जो है वो कहता कि नहीं, इसका आगे जो है वो काम तमाम करो, बजाय इसके कि वो सीज़ फायर की बात करता। तो अब जो है वो सूरत हाल ये है नाज़रीन कि जो इसराइल है उसको अंदाज़ा हो चुका है ईरान की ताकत का, लेकिन अभी जो धमकियां दी जा रही, तेहरान खाली कर दो, इस जगह को खाली कर दो, ये कर दो, हम बहुत बड़े अटैक करने वाले हैं, तो ईरान जो है उसने कहा है जी कि अटैक हम आपको करके दिखाएंगे। अजीम, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जब ये जो ईरान और इराक की जंग हुई थी तो उस जंग में अकेला जो ईरान है वो खड़ा था, क्योंकि मिनहासिल कौम जो है वो ईरानी काफ़ी ज़्यादा जंगजू और बहादुर भी हैं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से ये बड़ी जंग लड़ी थी ईरान इराक के ख़िलाफ़ और कई सालों तक लड़ी, उसमें इराक के साथ उस वक्त अमेरिका भी खड़ा था, बरतानिया है, मगरबी ममालिक सारे खड़े हुए थे, तो अकेला ईरान जो है वो मुकाबला करता रहा। और अब भी उन्होंने तैयारियां पहले से ज़्यादा खौफनाक अंदाज में की हैं और बड़ी ज़बरदस्त की हैं। अब जो नाज़रीन खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि बाज़ लोग जो हैं वो खबरें ये दे रहे हैं जी कि जो ईरान के अंदर जो लीडरशिप की कैजुअलिटीज़ हुई हैं, जो वहाँ पे बड़ी तादाद में इनकी लीडरशिप मारी गई है, उसके पीछे ईरान के इंटेलिजेंस चीफ जनरल इस्माइल कानी का हाथ है। नाज़रीन, याद रहे कि जनरल इस्माइल कानी जो हैं वो जो पहला हमला हुआ है उसमें वो भी मारे गए थे तेहरान के अंदर ही। और यहाँ पे आपको ये बताते चले नाज़रीन कि जो जनरल इस्माइल कानी है उनके बारे में पहले भी ये र्यूमर्स फैलाई गई थी, लेकिन आपको ये बताते चलें उन्हें कहा गया था कि जब वो मंजर आम से गायब थे, उनकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उनके इसराइल के इंटेलिजेंस एजेंसियों के साथ जो है वो ताल्लुकात हैं और वो सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे थे। तो नाज़रीन, नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से लीक हुई थी। और एक खातून है जिसने ये सारा काम किया है, वो एक अलग मौजू है, मैं डिटेल से बात करूँगा। तो नाज़रीन, अभी जो इस वक्त सिचुएशन है वो ये है कि जनरल इस्माइल कानी इंटेलिजेंस चीफ थे और उन्होंने इसराइल और ख़ास तौर पे ख़ित्ते के अंदर बड़ा अहम तरीन किरदार अदा किया इसराइल के ख़िलाफ़ जो अपनी प्रॉक्सीज़ हैं उनको एक्टिव करने में और इसराइल को नुकसान पहुँचाने में। अब जो उनकी शहादत हुई है तो बाज़ लोग कह रहे हैं जी ईरान ने उनको फांसी दे दी है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस्माइल कानी जो है वो ज़ख्मी हालत में है और वो इस वक्त तेहरान के अंदर मौजूद हैं। ये तेहरान से जो हमारे सोर्स हैं बावसूख ज़राए से ये पता चला है कि जनरल इस्माइल कानी इंटेलिजेंस चीफ जो हैं वो ज़ख्मी हालत में हैं और तेहरान के हॉस्पिटल में मौजूद है। तो इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो ख़बर आ रही है वो ये है कि ईरान के हाई ऑफिशल्स ने कहा है कि इसराइल और अमेरिका के साथ यानी हम अगर कहीं से भी सपोर्ट नहीं आती तो 3.5 साल तक
ہمارے پاس اتنا اسلحہ اور گولہ بارود موجود ہے کہ ہم جو ہے وہ 3.5 سال ان دونوں ممالک کو انگیج کر سکتے ہیں جنگ کے اندر۔ اور ناظرین اس دوران آپ کو بتائیں کہ رشیا اور چائنا اور پاکستان نے جس طرح سے حالیہ دنوں کے اندر کردار ادا کیا ہے، یہ بھی پاکستان پیچھے نہیں رہ سکے۔ اگر بہت بڑے پیمانے پہ جنگ جو ہے وہ ایران کے اوپر مسلط کی جاتی ہے تو یوں سمجھ لیجیے کہ اسرائیل کا جو خطرہ ہے، اسرائیل کی جو پراکسیز کا خطرہ ہے، یعنی جو نئی اگر رجیم چینج کے حوالے سے یہ کردار ادا کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے ایک اور فرنٹ کھول جائے گا۔ پہلے پاکستان کو افغانستان سے آپ کو پتا ہے کہ چیلنجز کا سامنا ہے، بھارت سے، تو پاکستان کو ایک اور فرنٹ جو ہے وہ اس سے خطرات ہو جائیں گے اگر رجیم چینج کے میں یہ کامیاب ہوتا ہے، جس کے چانسز نہیں ہیں۔ تو پاکستان ڈیفینیٹلی سپورٹ کرے گا ایران کی موجودہ گورنمنٹ کو، جو کہ اینٹی اسرائیل اینٹی امریکہ ہے، کہ اگر یہ یہاں پہ پاکستان کے ہمسائے میں آ کے بیٹھتے ہیں تو پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے لیے خطرات ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین اس وقت جو اسرائیل ہے اس کے خلاف ایران نے 100 انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز ہیں ان کو ایکٹیو کر دیا ہے۔ ناظرین یہ انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز جو ہیں وہ 2000 کے ایرا سے ہی انہوں نے بلڈ کرنے شروع کر دیے تھے۔ بہت بڑی ان کی ڈیپتھ ہے، یعنی امریکہ اگر چاہے اور اسرائیل اگر چاہے تو وہاں پہ اٹیک کرے، یعنی 800 میٹر 500 سے 800 میٹر گہرائی کے اندر یہ موجود ہے۔ اور بعض جو انسٹالیشنز ہیں وہ تقریباً 1500 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر جو ہے وہ گہرائی کے اندر موجود ہیں، جس کو ہٹ کرنا ناممکن ہے۔ اور وہ تمام کے تمام میزائل اس وقت محفوظ اور پہلے سے زیادہ خوفناک حملہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور ناظرین ابھی یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ایران ایک بہت بڑا اور منظم اٹیک پلان کر رہا ہے، لیکن اس وقت جو بڑی کامیابی ایران کو مل رہی ہے وہ اسرائیل کے جو جاسوسی نیٹ ورکس ہیں ان کو وہ پکڑنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ جو انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز، یہ ڈرون سٹیز بن رہے تھے اور وہاں پہ ڈرونز تیار کیے جا رہے تھے ایران پر حملہ کرنے کے لیے، تو وہ تمام کے تمام اس وقت پکڑے گئے ہیں۔ تو یوں کہہ لیجئے کہ کمر ٹوٹ چکی ہے، وہ جو اندر سے حملہ آور ہونے کے لیے انہوں نے تمام اپنے ہائیڈ بنائے تھے، تو ان میں سے متعدد کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ اب ناظرین امریکہ کو ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے۔ امریکہ کے MQ-9 ریپر ڈرون ناظرین تقریباً یہ 25 سے 30 ملین ڈالر کا ایک ڈرون ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے یمن نے یہ MQ-9 ریپر کافی زیادہ گرائے ہیں۔ تو ابھی گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایران سے باہر جو ان کے 9 حملہ آور ڈرونز ہیں، آپ اندازہ لگائیں کہ ایک 24 گھنٹوں کے اندر امریکہ کے 9 ڈرونز کو تباہ کرنا، جن کی مالیت 30 ملین ڈالر ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ نقصان امریکہ کو اس میں اٹھانا پڑا ہے۔ اب ناظرین جو عراق کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ عراق نے اسرائیل کی جانب سے داغے جانے والے ڈرونز اور میزائلز کو عراق کی فضاؤں میں انٹرسپٹ کر کے تباہ کر دیا ہے۔ ایران کے فیور میں انہوں نے یہ بڑا قدم اٹھایا اور انہوں نے کہا ہے ہماری سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے ہماری فضائی حدود سے گزر کر یہ ایران پہ حملہ آور نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین ایک اور فرنٹ جو ہے وہ اسرائیل کے لیے کھل چکا ہے، جا کے امریکہ کا وہاں پہ ایک بڑا فوجی اڈہ موجود ہے، لیکن اس کے باوجود جو عراقی ہیں انہوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے کہ وہ اس پورے معاملے میں نیوٹرل نہیں رہیں گے اور نہ ہی خاموشی سے ایران پر حملے ہوتے دیکھیں گے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، پاکستان نے پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ انٹرنیشنل سطح پہ انٹرنیشنل فورمز پہ ایران کی مدد کی، اور اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے ناظرین کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ بھائی چارے کی ایک اعلیٰ مثال قائم کی ہے، چونکہ فلائٹس بند ہو چکی ہیں اور مکمل طور پہ فضائی حدود محفوظ نہیں ہے۔ 20,000 کے قریب حجاج جو ہیں وہ سعودی عرب کے اندر موجود ہیں۔ تو پاکستان سے ریکویسٹ کی گئی ایران کی جانب سے، تو پاکستان نے ان کو پازیٹیو رسپانس دیا ہے۔ پاکستان نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اپنے تمام ایرانی بھائیوں کو کراچی جو ایئرپورٹ ہے وہاں پہ خوش آمدید کہنے کے لیے تیار ہے، اور وہاں پہ ان سب کو 20,000 حاجیوں کو لایا جائے گا، اکوموڈیٹ کیا جائے گا، اور ویزا آن ارائیول انہیں دیا جائے گا، ایئرپورٹ پہ ہی انہیں ویزا کی سہولت دی جائے گی۔ تو تمام ایرانی بھائیوں کو ہم یہاں پہ ویلکم بھی کرتے ہیں۔ اور ناظرین یہ پاکستان اور ایران کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات کے حوالے سے بڑا اہم ترین موڑ ہے۔ تو پاکستان نے کہا ہے جی کہ اس کے بعد ایران جو ہے وہ اپنی شٹل سروس یا کسی طریقے سے بھی اپنے ان لوگوں کو لے کے وہاں سے جائے گا۔ تو پاکستان نے ایک اور دوستی بھائی چارے اور ہمسائیگی کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔